इन्ना से मुतालिक देख रहे थे, या इसमें ना हम दो चीजें देखेंगे। एक तो जब जुमे का खुतबा होता है उसमें कहा जाता है इन्नल हम्दुलिल्लाह, ठीक है, कहा जा रहा है इन्नल हम्दुलिल्लाह, यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है हज़रत फातिहा में अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। अब इन्ना इसके पीछे क्यों नहीं आया? एक बात ये, इसमें दो पॉइंट हम देखेंगे। पहला पॉइंट, इन्ना जब किसी भी चीज के शुरू में आ रहा होता है तो उसका मतलब ये होता है कि उस चीज में शक है, और उस शक को ओवरकम करने के लिए इन्ना इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। एक चीज ये होती है। दूसरी, इन्ना जब इस्तेमाल हो रहा होता है तो उसका मतलब ये होता है कि वो जो इन्ना यूज हुआ है उस चीज में तो शक है, और एक उसमें जोर पैदा किया जा रहा है कि वाकई जो अगली बात है उसमें जान है, उसमें जोर है। जब अल्लाह कहते हैं इन्ना मअल युस्रि युस्रा, तो इन्ना जो वहां है वहां जोर दिया जा रहा है कि भाई है ऐसा, हर मुश्किल के साथ ही आसानी है, इसमें जोर है, इस बात में जोर दिया जा रहा है इस बात के ऊपर। एक पॉइंट हो गया। दूसरी पॉइंट ये है कि इन्ना जब इस्तेमाल हो रहा है तो उसका मतलब है इन्ना मअल युस्रि युस्रा, यानी कि लोगों को शक है इस बात पे कि पता नहीं था मेरी पता नहीं ये मुश्किल जो मेरी चल रही है पता नहीं ये हल होगी या नहीं होगी, पता नहीं ये जो परेशानी मेरे ऊपर आई है इसका क्या बनेगा, पता नहीं ये जाएगी या नहीं जाएगी। तो अल्लाह वहां पे एक तो बंदे के शक को दूर कर रहे होते हैं, एक अगली बात पे जोर दे रहे होते हैं, जिसके लिए अल्लाह इन्ना का इस्तेमाल करते हैं कि इन्ना मअल उसरि युस्रा, कि बेशक ऐसा है, इसमें कोई शक ही नहीं है कि हर मुश्किल के साथ ही आसानी मौजूद है, ठीक है। अब जो अगर यहाँ पे इस्तेमाल होता इन्नल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बेशक तमाम तारीफें रब्बुल आलमीन के लिए, तो बात क्लियर थी, बात में जोर था, बात में जान थी। वाई अल्लाह ने फिर इन्ना क्यों नहीं इस्तेमाल किया? इन्ना इस्तेमाल होना चाहिए था, क्यों नहीं हुआ? इसको समझते क्यों इस्तेमाल नहीं हुआ। ये जो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन ने जो अल्हम्दु है, जो तारीफ और हमद है अल्लाह की, जो तारीफ और शुक्र है अल्लाह का, आपको पता है ये इंसान की फितरत में होता है। जब कोई चीज आपकी फितरत में होती है ना तो उसकी क्लैरिटी की जरूरत नहीं होती। जैसे एक काफिर बंदा है, फॉर एग्जाम्पल एक काफिर बंदा है, उसको ना अल्लाह ताला ने ना बहुत बड़ा घर दे दिया, उसको दुआएं कबूल कर ली, ऑटोमेटिकली उसके मुंह से निकलेगा थैंक गॉड, थैंक गॉड। कहते हैं ना लोग, को काफिर भी है वो भी कहेगा थैंक गॉड, और जब चीज देखेगा, घर देखेगा, कहेगा ओ माय गॉड कितना प्यारा है ये, और फिर कहेगा थैंक गॉड कि अल्लाह ने मुझे ये दे दिया, थैंक गॉड। कहते हैं ना लोग, उसके ज़हन में कोई नहीं है कि मैं किसकी तारीफ कर रहा हूँ, ठीक है, लेकिन वो कर रहा है, एक अनकॉन्शियसली कर रहा है। फर्ज करें आपको पानी, आप बैठे हुए हैं, ठीक है, और आपको प्यास लगी है, कोई आपको पानी ला के दे देता है, आप मुंह से नहीं भी कह रहे शुक्र, लेकिन वो जो पानी के घूंट अंदर जाते हैं ना, तो मुंह से नहीं भी कह रहे, तो आपके अंदर उतर रहा है अल्लाह शुक्र है मुझे पानी मिल गया, ठीक है। यानी अल्लाह ताला ने यहाँ इन्ना का इस्तेमाल इसलिए नहीं किया क्योंकि इस चीज में तो कोई शक ही नहीं है कि तमाम तरीके उसके लिए हैं। इन्ना तो तब इस्तेमाल होता है जब अगली बात में जरा शक किया जा रहा हो, तो उसकी क्लैरिटी के लिए, उस पर जोर देने के लिए कि इसमें कोई शक नहीं है, फिर इन्ना का यूज किया जाता है ना। अल्लाह ने यहाँ इन्ना क्यों इस्तेमाल नहीं किया? क्योंकि मेरी तारीफ तुम्हारी फितरत में मौजूद है। अगर मैं और आप इस चीज का इनकार करते हैं ना, तो ये हम मुंह से करते हैं, हमारी जो नेचर, हमारी फितरत है, जो हमारे अंदर एम्बेडेड है ना चीज, वो यही है कि तमाम तरीके अल्लाह के लिए। कोई जितना भी गुनाहगार है ना, जब उसकी दुआ कबूल की जाती है ना, तो वो अल्लाह की शुक्र करता है, बुत का जाके शुक्र नहीं करेगा, ठीक है। किसी को कुछ भी मिल गया है ना, तो उसी वक्त एक अपना ही उसने, किसी ने इलाह नाम रखा हुआ है, किसी ने रब, किसी ने अल्लाह, किसी ने गॉड, किसी ने कुछ रखा है, तो खुदा रखा हुआ है, लेकिन अल्टीमेटली वो शुक्र कर रहा है, ठीक है। अल्टीमेटली वो अल्लाह की तारीफ कर रहा है, अल्टीमेटली उसके जिस्म का हर अज़ू अल्लाह की तारीफ कर रहा है, ठीक है। तो इस चीज में शक नहीं था कोई, इसलिए अल्लाह ने यहाँ पे इन्ना का इस्तेमाल नहीं किया, ठीक है। अल्लाह ने यहाँ वाज़ा कह दिया कि ये तो तुम्हारी नेचर में है, ये तो तुम्हारे अंदर मौजूद है कि तुम मेरी तारीफ करते हो, मैं तो मुहताज नहीं हूँ इस चीज का, ठीक है, कि मैं तुम्हें कहूँ या मैं इस पर जोर दूँ। आगे एक और बात, जब जुमे का खुतबा होता है उसमें ये कहा जाता है इन्नल हम्दुलिल्लाह, वहां क्यों इन्ना कहा जाता है? एक और यहाँ बात आपने समझनी है, जो इन्ना होता है ना, किसी भी जुमले में इन्ना आता है, उसके आने की कोई वजह होती है। पहले तो शक और जोर की बात होगी। दूसरी बात यह है कि अब उससे पहले एक चीज समझे, कलाम दो तरह का होता है। एक कलाम होता है जिस कलाम में ना कोई खबर होती है, खबर, इंफॉर्मेशन। एक कलाम होता है जिसमें जज्बा भी होता है, जज्बात भी होते हैं, ठीक है। एक कलाम में सिर्फ खबर होती है, एक कलाम में जज्बात भी होते हैं। जैसे आपकी फर्ज करें आपको कोई चीज मिली है, ठीक है,
اور آپ اپنے دوست کو کہتی ہیں یہ گاڑی کر لو، آپ کو آپ کے فادر نے دی، آپ اپنے دوست کو کہتی ہیں الحمدللہ میرے ابو نے مجھے گاڑی لے کے دی ہے، شکر ہے اللہ کا، شکر ہے اللہ کا کہ میرے ابو نے مجھے یہ چیز لے کے دی ہے. جذبہ ہے نا، خوشی کا جذبہ. آپ دونوں کام کر رہی ہیں، اس کو انفارمیشن بھی دے رہی ہیں اور اس کو آپ کیا کر رہی ہیں، اپنے جذبہ، خوشی کا جذبہ سنا رہی ہیں. ٹھیک ہے، جب وہ کسی اور کو آگے جا کے بتائے گی تو اس کے اندر جذبہ ہوگا، وہ صرف انفارمیشن دے رہی ہوگی، وہ صرف آگے خبر پہنچا رہی ہوگی. ٹھیک ہے، وہ صرف خبری کلام ہوگا اس کا. اچھا بھی اس کے ابو نے اس کو گاڑی دی ہے، یہ خبری ہوگی نا. تو کلام دو طرح کا، ایک میں جذبہ پایا جاتا ہے اور ایک میں خبر پائی جاتی ہے. تو اننا جو ہے نا، اننا جب استعمال ہوتا ہے نا تو وہ صرف اور صرف معلومات کے لیے استعمال ہوتا ہے، اس میں جذبات نہیں ہوتے، اس میں انفارمیشن دی جا رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یہ خبری کلام میں استعمال کیا جاتا ہے، خبر دی جا رہی ہوتی ہے کسی چیز کی. جب جمعے کے خطبے میں کہا جاتا ہے ان الحمدللہ، تو وہاں جو خطبہ سن رہے ہوتے ہیں ان کو یہ خبر دی جا رہی ہوتی ہے کہ بھئی تمام تعریفیں، بے شک تمام تعریفیں اللہ کے لیے. ٹھیک ہے، اور آپ سوچیں کہ جب مخاطب ہے، جو خطبہ کرنے والے ہیں امام، وہ مخاطب ہے جب اپنے لوگوں سے، اور وہ لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ تمہیں کیا شک ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی تعریف کرنی ہے. ان لوگوں کو مخاطب، وہاں فاعل موجود ہوتا ہے. کتنی عمدہ بات ہے. ٹھیک ہے، ان نام میں جب کسی کو آپ کوئی سامنے ہے اور اس کی شک کو آپ دور کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو آپ بتا رہے ہیں کہ بھی تمام تعریفیں اللہ کے لیے، تمہیں کہ اس پہ شک ہے کوئی، وہ زور دیتا ہے، وہ لوگوں کے لیے زور دیتا ہے جو سامنے موجود ہوتے ہیں، ان کے لیے زور دے رہا ہوتا ہے. اس لیے وہاں ان الحمد آتا ہے، وہاں پہ الحمدللہ نہیں آتا. ٹھیک ہے، اب ایک دو اور بات اس میں ہم انشاءاللہ دیکھتے ہیں. عید کی جب نماز ہوتی ہے تو اس میں بھی الحمد یوز ہوتا ہے. اب کمپیریزن اصل میں ہم کر رہے ہیں کہ یہ الحمدللہ ہی کیوں استعمال ہوا ہے، کچھ بھی اور ہو سکتا تھا، مداح ہو سکتا تھا، شکر ہو سکتا تھا، یہاں پہ ان الحمدللہ ہو سکتا تھا، یہاں پہ صرف حمد ہو سکتا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ ہی کیوں استعمال کیا ہوا ہے، اور اس میں قرآن کی کیا حکمتیں موجود ہیں. عید کی جب نماز ہوتی ہے اور جو تکبیر پڑھتے ہوئے لوگ جاتے ہیں عید کی نماز پڑھنے، وہ کیا ہوتی ہے؟ وہ ہوتی ہے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر واللہ اکبر واللہ اکبر للہ الحمد. للہ الحمد آخر پہ ہے. ٹھیک ہے، اللہ اکبر کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر اور للہ الحمد. وہاں پہ للہ کیوں آیا؟ للہ کیوں آیا؟ بات تو وہی ہے کہ جو ہے وہ اللہ کے لیے ہیں تمام تعریفیں. وہاں اللہ پہلے آ گئے، صرف اللہ کے لیے ہیں تمام تعریفیں. وہاں پہ صرف کا مطلب آ گیا. اگر یہاں پہ بھی آ جاتا تو کیا معنی بدل جاتا؟ فرض کریں للہ الحمد رب العالمین، تمام تعریفیں صرف اللہ کے لیے ہیں. بات ٹھیک تھی، بات بالکل ٹھیک تھی، لیکن کیوں اللہ نے یہ یوز نہیں کیا؟ صرف کا ورڈ بھی یہاں پہ استعمال نہیں ہوا. وائی؟ جب ہوا نا فتح مکہ، اور اس کے بعد نا یہ جو یہ جو آیات ہیں، یہ پورشن ہے، جب فتح مکہ ہوا اور لوگ جب فتح مکہ کے بعد کھل کے تکبیرات پڑھنے لگے نا، تو جتنے لوگ بھی نماز پڑھنے جا رہے تھے نا اس طرف، ٹھیک ہے، وہ تمام لوگ اونچی آواز سے یہ کہہ رہے تھے، جب تمام بت توڑ دیے گئے اور مکہ میں اسلام کا چرچا ہو گیا ہر طرف، ٹھیک ہے، جب مکہ فتح ہو گیا تو لوگ جب جا رہے تھے نا اس طرف عید کی نماز پڑھنے، تو وہ اونچی آواز میں اس چیز کو کہہ رہے تھے کہ پہلے بت تھے، پہلے یہاں پہ لوگ یہ سمجھتے تھے کہ تعریفیں کسی اور کی بھی ہیں، وہ اس چیز پہ زور دے رہے ہیں کہ نہیں، تعریف صرف اللہ کی. وہاں پہ صرف کا مطلب اس لیے ہے، جب تکبیر پڑھنے جا رہے ہوتے ہیں تو لوگوں کو یہ سنایا جاتا ہے کہ بھی تعریف صرف اور صرف اللہ کی ہے. تم نے اپنے ذہن میں 100 بت بنائے ہوں گے، 100 چیزیں بنائی ہوں گی، مجھے یہ چیز اس نے دے دی، وہ چیز اس نے دے دی، لیکن ایک بات سمجھو کہ تعریف صرف اللہ کی ہے. یہاں پہ کیوں نہیں آیا یہ؟ کیونکہ انسان کی فطرت میں یہ چیز موجود ہے کہ تعریف تو صرف اللہ کی ہے، تو یہاں وہ صرف کا ورڈ یوز کرنا ضروری نہیں. وہ صرف کا مطلب الحمدللہ خود دے رہا ہے. ٹھیک ہے، اب سورۃ الجافیہ جو ہے نا، سورۃ الجافیہ کے اندر آخری جو آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فَلِلَّهِ الْحَمْدُ رَبِّ السَّمَاوَاتِ وَرَبِّ الْأَرْضِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، کہ حمد صرف اللہ کے لیے ہے جو رب ہے آسمانوں کا اور رب ہے زمین کا، اور رب ہے زمین کا اور رب ہے سارے جہانوں کا. وہاں پہ آیا ہے للہ الحمد، وہاں پہ بھی یہی یوز ہوا ہے جو کہ استعمال ہو رہا ہے تکبیرات کے اندر. اب وہاں پہ کیوں یوز ہوا ہے یہ؟ وہاں بھی کیوں کہا جا رہا ہے کہ تعریف صرف اللہ کی ہے؟ پتہ ہے جب سورۃ جافیہ نازل ہوئی نا، شان نزول جب اس کا پڑھا جاتا ہے تو جو مشرکین مکہ تھے نا، ان کے لیے یہ سورہ، ان کے لیے یہ آیات جو ہے وہ نازل ہوئی، ان کے اس ٹائم پہ نازل ہوئی تھی. اور
मुशरिकीन मक्का जो है ना, वो जब उनको कहा जाता था ना कि तारीफ करो अल्लाह की, वो कहते थे हाँ हम करते हैं तारीफ, लेकिन वो तारीफ अल्लाह की भी करते थे और किसी और की भी कर रहे होते थे। बात समझ आ रही है? मतलब एट अ टाइम वो एक बुत को नहीं पूछते थे, वो कई बुतों को पूछते थे और वो अल्लाह यानी रब्बुल आलमीन की भी तारीफ करते थे। तो जब उनसे कहा जाता था ना कि तारीफ करो अल्लाह की, तो कहते थे हाँ हम करते हैं तारीफ, हम करते हैं। तो यहाँ पे जाफिया के अंदर ये नाजिल भी उसी पॉइंट पे हुई है जब मुशरिकीन मक्का ये तमाम काम कर रहे थे और उनको ये कहा जा रहा है कि तुमने तारीफ उसकी भी और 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 फिर रब की भी करनी है, ये कोई तारीफ नहीं है। तारीफ लिल्लाहिल हम्दु रब्बुस समावाती रब्बिल अर्दी, कि तारीफ तमाम तारीफें सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की है। यहाँ पे हम लोग भी मुखातिब हैं जिनके दिल अंदर से कुछ और होते हैं और बाहर से कुछ और होते हैं। क्या हम लोग भी मुखातिब हैं कि जब हम कह देते हैं मुझे ये चीज उस बंदे ने दी, मेरा ये मसला उसने हल कर दिया, उसने कर दिया, उसने कर दिया, सारे जहान की तारीफें कर लेंगे लेकिन हमारे मुंह से रब की तारीफ नहीं निकलेगी। जितना मर्जी आप और लोगों की तारीफें करते रहे ना, जितना मर्जी आप और लोगों का शुक्रिया करते रहे, जब तक आप अल्लाह का नहीं करेंगे ना तो वो पूरा ही नहीं है। और लोगों का करें या ना करें, तारीफ सिर्फ अल्लाह की, अपने अल्लाह की ही करनी है। अब यहाँ पे क्यों नहीं आया वो तारीफ सिर्फ अल्लाह की है? क्योंकि ये सूरत जो है स्टार्टिंग है सूरत फातिहा कुरान पाक की, यहाँ पे अल्लाह मुशरिकीन मक्का से सिर्फ मुखातिब नहीं है, यहाँ पे अल्लाह नाफरमानों से सिर्फ मुखातिब नहीं है, यहाँ पे अल्लाह सिर्फ उस बंदे से मुखातिब नहीं है जो कि कभी किसी का शुक्र करता है कभी किसी का, अल्लाह सब से मुखातिब है, कुल आलम से मुखातिब है। तो अल्लाह ने एक न्यूट्रल वर्ड यूज किया है सब के लिए, ठीक है। इसके पीछे जो है ना ये हिकमत है कि यहाँ पे ये इस्तेमाल किया गया। एक आखिरी बात इससे रिलेटेड, यहाँ पे अगर आता लिल्लाहि हम्दुन, लिल्लाहि हम्दुन अलनात, इसका तर्जुमा होता है कुछ हमद अल्लाह के लिए, कुछ हमद। ये तो सुनने में खराब लग रहा है वैसे, लेकिन अगर फर्ज करिए होता है कुछ हमद अल्लाह के लिए, लिल्लाहिल हम्दुन रब्बुल आलमीन, ठीक है। कुछ तारीफ अल्लाह के लिए है जो रब्बुल आलमीन है। अब इसमें एक बात हमें समझ आती है, कुरान पाक की आयत है ना कि इंसान की मलकियत में कोई चीज है ही नहीं सिवाय उन कोशिशों के जो उसने की हैं, ठीक है। यानी जो कुछ भी हम कर लेते हैं ना और हम ये कहते हैं कि इसमें मेरा भी क्रेडिट है और अल्लाह का भी है, मेरी भी कुछ तारीफ बनती है कुछ अल्लाह की भी बनती है। जब हम ये कह देते हैं यहाँ पे कि भाई कुछ तारीफ उस रब की है जो रब्बुल आलमीन है, तो मतलब कुछ आपकी भी है, ठीक है। जब आप ऐसा कहते हैं ना कि कुछ हिस्सा मेरा है, तो मतलब कुछ हिस्सा किसी और का भी होता है। बात समझ आ रही है? अगर यहाँ ये आ जाता मतलब कुछ आपके भी क्रेडिट जाता है और कुछ अल्लाह का भी है, ठीक है। अल्लाह ने आपको आजादी कर दिया, तुम्हारा तो कुछ है ही नहीं, ठीक है, तुम्हारा कुछ नहीं है, तुम्हारे पास सिर्फ मेहनत है, नतीजा मेरे पास है। कभी लोग बहुत मेहनत करते हैं लेकिन पास नहीं हो पाते, कामयाब नहीं हो पाते। मेहनत आपके और मेरे जिम्मे है, नतीजा अल्लाह के जिम्मे है। हमारे पास सिर्फ हमारी कोशिश है, असल तारीफ अल्लाह के पास, असल तारीफ अल्लाह के पास है, असल हम्द अल्लाह के पास है। अल्लाह ने यहाँ पे ये जो वर्ड इस्तेमाल किया अल्हम्दु, इतनी परफेक्शन वाला है कि यहाँ ना कोई फेल इस्तेमाल हुआ, ना कोई जमाना इस्तेमाल हुआ, ना किसी बंदे का जिक्र हुआ। यहाँ पे अल्लाह किसी एक बंदे से मुहातिब नहीं, कुल आलम से मुहातिब हो गए। अल्लाह ने यहाँ कुछ का वर्ड इस्तेमाल नहीं किया, अल्लाह ताला ने यहाँ पे इन्ना का वर्ड इस्तेमाल नहीं किया। अल्लाह ने एक न्यूट्रल वर्ड इस्तेमाल कर दिया कि मेरी तारीफ में कोई शक ही नहीं है, मेरी तारीफ तुम्हारी मोहताज ही नहीं है, मेरी तारीफ किसी जमाने की मोहताज ही नहीं है। तुम अपनी मुश्किलात में मेरी तारीफ नहीं करोगे तो तुम्हारी मुश्किलात और बढ़ेंगी, अगर करोगे तारीफ और शुक्र तो तुम्हारी मुश्किलात में कमी आ जाएगी, ठीक है। अगर तुम मेरी तारीफ और तुम ये समझते हो मुझे जरूरत है इस चीज की, तो कोई जरूरत नहीं है मुझे तुम्हारी तारीफों की, कोई जरूरत नहीं है मुझे किसी चीज की। मुझे अगर किसी चीज की किसी को जरूरत है तो सिर्फ और सिर्फ तुम, ठीक है। कुरान खोले आप और कुरान का पहला वर्ड ही है। अब क्या, अब आखिरी पॉइंट क्या है इसमें, कुरान का पहला वर्ड आपको कुरान का खुलासा बता रहा है कि अगर आपने कामयाब होना है तो पॉजिटिव थिंकिंग रखो, शुक्र और तारीफ, यही कुल्लिया अप्लाई करो लोगों पे और यही कुल्लिया अप्लाई करो अल्लाह पे। अगर लोगों के साथ पॉजिटिव रहना है तो सड़े हुए ना रहा करो, हसद में ना रहा करो, जिस किसी ने अच्छा किया हो उसकी तारीफ किया, ठीक है। और अगर तुम्हारे साथ कोई अच्छा कर दे तो सड़े हुए मुंह से शुक्रिया नहीं कहा करो, एक स्माइलिंग फेस रखते हुए अगले को थैंक्स कहा करो ताकि वो आगे भी आपकी हेल्प करने को तैयार।
ہم اگلے سے کام بھی نکلوا لیتے ہیں اور سڑا ہوا منہ کر کے اس کو اچھا ٹھیک ہے اوکے مدد کر دی تم نے تھینک یو. یہ کیا طریقہ ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، ایک اچھے خوبصورت اور پازیٹو طریقہ یوز کرتے ہوئے اللہ کی تعریف، پہلے رب کی تعریف کرنی ہے اور اس کا شکر کرنا ہے اور اس کے بعد کسی انسان کی بھی کرنی ہے. یہ ایسی پازیٹو تھنکنگ ہے. قرآن نے سٹارٹنگ میں آپ کو مائنڈ سیٹ دے دیا ہے، ایک زندگی گزارنے کا کلیہ دے دیا ہے، ایک مقصد دے دیا ہے کہ تم نے کامیاب ہونا ہے، تمہیں شکر کرنا پڑے گا، تمہیں اپنی مصیبتوں میں بھی شکر کرنا پڑے گا، تمہیں اپنے رونے میں بھی شکر کرنا پڑے گا، تمہیں اپنے گھر والوں کے ظلم و ستم پہ بھی شکر کرنا پڑے گا، تمہیں اپنے حالات پہ بھی شکر کرنا پڑے گا. آپ نے اور میں نے اگر اس عارضی دنیا میں جس کی جو ٹائم پیریڈ ہے بہت ہی لمیٹڈ ہے، بہت ہی کم ہے، اس پیریڈ میں اگر ہم نے سٹیبل رہنا ہے، اگر ہم نے کامیاب ہونا ہے، تو ہمیں یہ دونوں چیزیں اس دنیا کے اوپر بھی اپلائی کرنی ہے اور رب کے اوپر بھی اپلائی کرنی ہے. ہمارا دماغ بھی پازیٹیو رہے گا، ہم حسد، غیبت، کینہ، چغلی ان تمام چیزوں سے بھی بچتے رہیں گے اور ہماری زندگی کا جو مقصد اللہ کے قریب رہنا ہے وہ اس میں بھی آسانیاں پیدا ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، یہ ورڈ اپنے اندر اتنی حکمتیں رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ہم لوگ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسی زبان دیں جو کہ ہر لمحے اللہ کا شکر کرتی رہے، ایسا عمل دے جو کہ ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس میں رب کا شکر ادا کیا جا رہا ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنا دیں کہ جس میں ہم اللہ کی حمد کریں، اللہ کی غلامی کریں، اس کے غلام بن کے رہیں. اور اللہ تعالیٰ ہماری آنکھوں کو ایسا بنا دیں جو اس کی یاد میں روتی ہوں. اللہ تعالیٰ ہماری زبان کو ایسا بنا دیں جو اس کے ذکر سے تر رہے. اللہ تعالیٰ ہمارے کانوں کو ایسا بنا دیں جو اس کے ذکر کو سنتے رہیں. ہمارے جسم کے اعضاء، ہماری روح، ہماری ایک ایک چیز ہر لمحے اللہ کی طرف چلتی رہے اور الٹیمیٹلی اس دنیا کے وقتی جو ٹائم پیریڈ ہے اس کو گزار کے اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین منزلوں تک پہنچا دے. الہی آمین. اللہ تعالیٰ ہماری چھوٹی سی محنت کو قبول کریں اور اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری نیکیوں کی حفاظت کرنے والا بھی بنائے. بندہ ہے پوری طرف میں آپ امیجن کیجیے گا آج جب آپ نماز پڑھ رہی ہوں گی نا اور آپ نماز میں آپ نے ہاتھ رکھے ہوں گے تو آپ یہاں اللہ کی تعریف کر رہی ہیں اور اللہ دور بیٹھے فرشتوں کے محفل میں آپ کا ذکر کر رہے ہیں کہ اس لمحے میرا بندہ یہاں کھڑا ہو کے اپنی ہر چیز کو چھوڑ کے ہر ایک چیز پیچھے رکھ کے میرا بندہ میرے پاس آیا ہے اور آ کے گلے نہیں کر رہا، شکوے نہیں کر رہا. کیا کر رہا ہے؟ میری حمد کر رہا ہے، میری تعریف کر رہا ہے. یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان میں نے اس کو ڈیوائڈ کر دیا ہے. ٹھیک ہے، اور کہا آگے اور میرے بندے کے لیے وہی ہے جو اس نے مانگا. ٹھیک ہے، جب بندہ کہتا ہے اہدینا الصراط المستقیم، اللہ فرماتے ہیں یہ میرے بندے کے لیے ہے اور اس کے لیے وہی کچھ ہے جو اس نے مانگا. آپ اللہ سے ہدایت مانگ رہے ہیں، آپ اللہ سے راستہ مانگ رہے ہیں. اللہ مجھے سیدھی راہ دکھا دے. صرف دین کے معاملے میں نہیں، زندگی کے ہر معاملے میں آپ اللہ سے مانگتے ہیں کہ اللہ مجھے سیدھا راستہ اور سیدھی راہ دکھا دے. ٹھیک ہے، تو وہ جو سیدھا راستہ ہر معاملے میں آپ مانگ رہے ہیں نا تو اللہ آپ کو ہر معاملے میں راہ دکھائے گا جب آپ اس چیز کو محسوس کر کے پڑھیں گے یا سمجھیں گے تو. ٹھیک ہے، اب ہم اس کو تھوڑا تھوڑا ایک ایک ورڈ کر کے سورۃ فاتحہ کا انالیسس کریں گے. ابھی صرف آپ کو یہ جو سورۃ فاتحہ سے ریلیٹڈ حدیث تھی یہ بتانا ضروری اس لیے تھی کیونکہ اب جب آپ نماز پڑھیں گے نا تو آپ کو محسوس ہوگا کہ میں یہاں ہم بیان کر رہی ہوں اور اللہ وہاں بیٹھ کے تعریفیں کر رہے ہیں میری. اور میں ایک حدیث یہاں بتانا چاہوں گی، میرے دل کے بڑی قریب ہے اور آپ لوگوں کے بھی یقیناً ہوگی جنہوں نے سنی ہوگی. حدیث یہ ہے کہ جب کوئی بندہ اللہ کا کوئی حکم مانگتا ہے یا اللہ کے راستے پہ چل رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یا اللہ کے لیے کوئی قربانی دے رہا ہوتا ہے یا محفل میں بیٹھ کے لوگ جب اللہ کا ذکر کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ عرش پہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بلاتے ہیں اور کیا کہتے ہیں بلا کے؟ اللہ کہتے ہیں انہیں کہ جبرائیل میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں. یہ جتنی سننے میں چھوٹی بات لگ رہی ہے نا یہ اتنی ہے نہیں. محبت کرنا کوئی لیلا مجنوں والی محبت کی بات نہیں ہو رہی. یہاں ایک طرف رب العالمین ہے اور ایک طرف غلام ہے. کبھی مالک نے بھی یہ غلام کو بلا کے یا غلام کو اب یہ پیغام بھیجا ہے کہ مجھے تم سے اتنی محبت ہے کہ میں اس کو بیان نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، اب حدیث سنیں. اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو بلاتے ہیں اور بلا کے کہتے ہیں جبرائیل میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اس سے محبت کرو. ٹھیک ہے، اب جبرائیل کیسے ہیں؟ ذرا جبرائیل کا
ذرا میں آپ کو اگر ویو بتاؤں کہ وہ دکھنے میں کیسے ہیں، تو جبرائیل علیہ السلام کے پر اتنے زیادہ ہیں، ان کی تعداد ایگزیکٹ نہیں مجھے پروں کی پتہ، لیکن حدیث میں وہ پروں کی تعداد بھی آتی ہے، اتنے زیادہ ہیں کہ جب پہلی وحی آئی تھی نا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی دے کے واپس جا رہے تھے نا، تو آپ جب غار سے باہر نکلے اور آپ نے آسمان کی طرف سر اٹھایا تو آپ نے دیکھا کہ جبرائیل علیہ السلام پورے آسمان پر چھائے، اتنے بڑے ہیں، اتنے پر ہیں جبرائیل علیہ السلام کے کہ وہ پورے آسمان پہ چھائے ہوئے ہیں، اور یہ نبی پاک پہ یہ خوف طاری ہو گیا ان کو دیکھ کے، اس لیے وہ پہلی وحی کے بعد جب گھر گئے تو انہوں نے حضرت خدیجہ سے کہا کہ مجھے اوڑھنی اوڑھ دو، مجھے اوڑھنی اوڑھ دو، وہ اس خوف اور ڈر میں تھے کہ میں دیکھ کے کیا آیا ہوں. ٹھیک ہے، آپ ایک طرف دیکھیں یہ تو جبرائیل علیہ السلام کا گیٹ اپ ہے نا، یہ جبرائیل علیہ السلام ایسے ہیں، رب العالمین کیسے ہو گئے وہ رب کے جب وہ محشر کے دن آئے گا تو ہر طرف نور ہی نور ہو جائے گا اور فرشتوں کی محفلیں اللہ کو لے کے آئیں گی اور رب العالمین کا تخت آئے گا. سوچیں وہ رب کیسا ہوگا جس کا ویلکم اتنا امیزنگ ہے، جس کی تحلیقات اتنی امیزنگ ہے، وہ رب کتنا امیزنگ ہوگا. ٹھیک ہے، اور پھر اللہ حدیث میں یہ کہتے ہیں کہ میں اس سے پیار کرتا ہوں، جبرائیل تم بھی اس سے پیار کرو. اب اللہ کتنے بڑے اور جبرائیل کتنے بڑے، امیجن سمجھ آ رہا ہے کہ جبرائیل کا تو ہم نے ایکسپلین کیا تھوڑا سا، جبرائیل اتنے بڑے تو اللہ کتنا بڑا ہوگا، اور کتنی بڑی ذات آپ سے محبت کا اقرار کر رہی ہے. میں اس سے محبت کرتا ہوں، جبرائیل تم بھی اس سے محبت کرو، اور پہلے عرش پہ جاؤ. حکم دیتے ہیں جبرائیل علیہ السلام کو کہ عرش پہ جاؤ اور جا کے اس چیز کا اعلان کرو کہ میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں. اس کائنات کی ہر چیز کو حکم دو کہ وہ بھی اس بندے سے محبت کرنا شروع کر دے. مطلب دیکھیں اللہ کا پیار، ایک تو خود محبت کر رہا ہے اور ایک جبرائیل کو محبت کرنے کا حکم دے رہا ہے. کس سے؟ ایک ادنا سے غلام کے ساتھ. اور پھر ادنا سے اس جبرائیل علیہ السلام کو کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ جاؤ اور کائنات میں جا کے اعلان کر دو کہ ہر چیز اس سے محبت کرنے لگ پڑے. اور پھر آپ کو پتہ ہے حدیث کے آخری الفاظ ہیں کہ سمندر کی مچھلیاں بھی پھر اس بندے کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتی ہیں جس سے اللہ پیار کرنا. اتنا پیار ہے اس حدیث کے اندر. اب آپ کے اب میں فیل کر رہی ہوں کہ جب ہم یہاں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ وہاں فرشتوں میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں میرا یہ بندہ بیٹھ کے نا یہ بندہ، اتنے لوگ یہاں پہ بیٹھ کے میری یہ بات اور میری یہ تعریف کر رہے ہیں. آپ سوچیں ایک جگہ پہ آپ ہیں جہاں پہ کسی نے اللہ کا حکم نہیں مانا ہوا اور آپ تنہا اللہ کا حکم مان کے کھڑی ہیں. آپ سٹینڈ لیتی ہیں اپنی فیملی میں، آپ کسی جگہ پہ اللہ کے لیے کھڑی ہو جاتی ہیں اور اس کے حکم کو مان لیتی ہیں. میں امیجن کرتی ہوں کہ ایک کھلا مجمع ہو جہاں بہت سے لوگ ہوں، کسی ایک بندے نے بھی اللہ کا حکم نہ مانا ہو اور آپ وہ تنہا ہوں جس نے اللہ کا حکم مانا ہو. آپ امیجن کیا کریں کہ وہ رب جس کے فرشتوں کی تعداد ان لمیٹڈ ہے، کتنے فرشتے اور رب آپ کو دیکھ رہا ہوگا کہ میرا بندہ اس ٹائم میری ایک آیت کو اوڑھ کے کھڑا ہے. جب آپ اللہ کا ایک حکم مانتے ہیں، آپ ایک حکم نہیں اللہ کا مان رہے ہوتے، آپ نے ایک آیت اوڑھی ہوتی ہے. اگر آپ پردہ کرتی ہیں تو آپ نے اللہ کا ایک حکم نہیں مانا، آپ نے کوئی معمولی چیز نہیں کی، آپ نے قرآن کی ایک آیت اپنے اوپر اوڑھ لی ہے. اگر آپ غیبت چھوڑتی ہیں تو آپ نے قرآن کا ایک حکم اوڑھ لیا ہے اپنے اوپر. یہ کوئی چھوٹی موٹی معمولی سے چیز نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ چیز ہمیں جگرا دیتی ہے، یہ ہمیں اسٹرینتھ دیتی ہے کہ وہ رب العالمین ہمیں دیکھ رہا ہے، وہ ہم سے محبت کر رہا ہے. اور پھر ایسا ہوتا ہے جب وہ حکم دیتا ہے نا جبرائیل علیہ السلام کو، اور پھر آپ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ اس بندے سے محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں. اگر کوئی اللہ والا بندہ ہے اور آپ کو اس سے اللہ کے لیے محبت ہے، ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے آپ کے دل میں اس کی محبت ڈالی ہوئی ہے کیونکہ اللہ اس سے محبت کرتے ہیں. یہ بہت امیزنگ بات ہے. اب ہم چلتے ہیں سورۃ فاتحہ کی سب سے پہلے ورڈ کی طرف. پہلی آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین. آج ہم صرف الحمد کو دیکھیں گے. یہ جو الحمد آیا ہے نا، صرف اس کو دیکھیں گے اور آپ امیزڈ ہو جائیں گے. یقین مانے مزہ آ جائے گا، اتنی مزے کی اس کی تفسیر ہے. سب سے پہلے ہم ال کو دیکھتے ہیں. اس کے شروع میں ال آیا ہے، ٹھیک ہے، الف اور لام آیا ہے. ال کس کے شروع میں آتا ہے؟ ال جب کسی بھی اسم کے شروع میں ال آ جاتا ہے نا تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ خاص ہو گیا. اب یہ عام نہیں رہا، جو آگے چیز ہے نا وہ عام نہیں رہی. اب نہ وہ خدا عام رہی ہے اور نہ وہ جس کے ساتھ منسلک ہے وہ عام رہا ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ الحمد، ال
एज अ प्रॉपर आया है, प्रॉपर नाउन होता है, जिस नाउन के साथ जुड़ो तो प्रॉपर नाउन कहते हैं, खास नाउन है ये, ठीक है, खास करने के लिए आया है। और यहाँ ये तमाम का मतलब दे रहा है, ओवरऑल, जनरल, सारी की सारी, ठीक है। अच्छा जी, आगे इस्तेमाल हुआ हम्दु। हम्द का मतलब क्या है ये हम समझते हैं, इसके साथ ना एक और मतलब ऐड करते हैं, एक और चीज के साथ ऐड करते हैं। हम्दु में दो अरबी में जो होते हैं ना वर्ड्स, वो इस्तेमाल होते हैं हम्द के लिए, एक मद्दाहुन और एक हम्दुन। ये जो मद्दाह होती है ये क्या होती है? होती तो ये भी तारीफ ही है, लेकिन ये क्या है और हम्द क्या है? मद्दाह होती है ऐसी तारीफ जो सच्ची भी हो सकती है और जरूरी नहीं है कि वो हमेशा सच्ची हो, ठीक है। ऐसी तारीफ जो सच्ची भी हो सकती है और सच्ची नहीं भी हो सकती, ओके। और हम्द से मुराद ऐसी तारीफ होती है जो बिल्कुल सच्ची होती है, बिल्कुल सच्ची होती है, ठीक है। मद्दाह के अंदर जो तारीफ बयान की जा रही होती है ना, उसमें सिर्फ एक चीज होती है, एट अ टाइम वन थिंग, या तारीफ या शुक्र, ठीक है। हम्द जो वर्ड होता है ना, हम्द, इसको आप सिर्फ तारीफ नहीं कह सकते, या इसका तर्जुमा आप सिर्फ शुक्र नहीं कर सकते। अगर आप सिर्फ इसका तर्जुमा तारीफ करें या सिर्फ इसका तर्जुमा शुक्र करें तो वो हम्द के वर्ड के साथ जाती है, ठीक है। इसमें दोनों मायने आते हैं, हम्दुन यानी कि इसमें तारीफ भी आती है, ठीक है, और इसमें शुक्र भी आता है। अच्छा, मद्दाहन क्या था? सच्ची तारीफ भी हो सकती है और ऐसा हो सकता है कि ये सच्ची ना भी हो, ठीक है। सिर्फ इसमें एक टाइम पे या तारीफ हो सकती है या एक टाइम पे शुक्र हो सकता है, दोनों चीजें इकट्ठी नहीं आएंगी, ठीक है। और दूसरी चीज, इसमें सिर्फ तारीफ ही होती है, मद्दाहुन में ना, मद्दाहुन में सिर्फ तारीफ होती है, शुक्र होता ही नहीं है। शुक्र के लिए एक अलग वर्ड है जो कि अशुक्र है, वो इस्तेमाल होता है। लेकिन हम्द के अंदर अगर देखो ना तो तारीफ भी आ रही है और शुक्र भी आ रहा है। अब क्या इसके पीछे सिनेरियो क्या है, इसके पीछे बात क्या है, इसको समझते हैं इंशाअल्लाह। अच्छा, पहली चीज, अगर अल्लाह ताला यहाँ पे इस्तेमाल करते, सिर्फ इस्तेमाल करते मद्दाहुन, ठीक है, इसका मतलब ये होता, मतलब मद्दाहुन भी तो तारीफ का मायने दे रहा है ना, जैसे तर्जुमा पीछे देखो तो क्या हो रहा है, तमाम तारीफें अल्लाह की हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऐसे कर लेते कि मद्दाहु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ठीक है। ये मद्दाहुन की जमा कर लो, कुछ भी इस तरह, मतलब मद्दाहुन वर्ड ऐड कर लो यहाँ, तो बात तो समझ आ जाती कि तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, समझ आ रहा था, अच्छा तमाम तारीफें अल्लाह के लिए। लेकिन उस तारीफ में शुक्र ना होता, उसमें सिर्फ तारीफ होती, ठीक है। उसमें सिर्फ ये होता है कि सभी तारीफ है, अल्लाह ने मेरे ये कायनात बनाई, अल्लाह की तारीफ है, अल्लाह ने मेरी मुश्किलात हल कर दी, अल्लाह की तारीफ है, शुक्र ना आता उसके अंदर, ठीक है। अगर अल्लाह यहाँ पे इस्तेमाल करते सिर्फ और सिर्फ शुक्र का वर्ड, और अल्लाह कहते अशुक्रु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, के शुक्र सिर्फ अल्लाह के लिए है, रब जो रब्बुल आलमीन है, तो फिर सिर्फ शुक्र होता, फिर तारीफ ना होती। पहला पॉइंट जो यहाँ से हमें नजर आता है वो ये है कि अल्लाह ने यहाँ पे ही अलग-अलग दोनों इस्तेमाल नहीं किए, अल्लाह ने इन दोनों को कंबाइन करके अशुक्रु और मद्दाहुन, इन दोनों को कंबाइन करके अल्लाह ने अलहम्दु का वर्ड इस्तेमाल कर दिया है, जिसमें ये बताया जा रहा है कि इसमें तारीफ भी आ रही है और इसमें शुक्र भी आ रहा है, ठीक। अब मिसाल के तौर पे अगर उर्दू की जुबान देखी जाए तो हमारे पास उर्दू में कोई ऐसा वर्ड नहीं है जिसके अंदर हम जो है ना वो शुक्र भी ले आए, और ये अरबी का वर्ड है ना, उर्दू का तो नहीं है, हम तो जिसमें हम शुक्र भी ले आए और जिसमें हम तारीफ भी ले आए, ठीक है। मिसाल के तौर पे एक घर है तो वो बहुत प्यारा है, तो क्या आप उस घर का शुक्र करेंगे कि वो बहुत प्यारा है? नहीं, आप उसकी तारीफ करेंगे कि ये बहुत प्यारा है, ठीक है। अगर आप फर्ज कर लें एक गाड़ी है, बहुत प्यारी है, बहुत खूबसूरत है, तो गाड़ी का शुक्र होगा? नहीं होगा शुक्र, उसकी तारीफ होगी। दुनिया की जितनी भी चीजें हैं ना, उनकी या मोस्टली बहुत सी चीजें उनका एट अ टाइम या तो तारीफ होती है या उनका शुक्र होता है, दोनों चीजें इकट्ठी नहीं होती। जैसे मिसाल के तौर पे ये तो होगी तारीफ की मिसाल, अगर बच्चा बहुत प्यारा है तो बस उसकी तारीफ होगी, उसका शुक्र क्या करना है उस पर, बहुत प्यारा, तुम्हारा शुक्रिया कि तुम बहुत प्यारे हो, नहीं, सिर्फ तारीफ होगी। अब ऐसे मिसाल के तौर पर शुक्र की मिसाल लेते हैं, अगर
शुक्र का वर्ड सिर्फ इस्तेमाल होता हो तो क्या होता है शुक्र में? जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद थे तो वो नॉन मुस्लिम थे, वो मुसलमान नहीं थे। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनका शुक्रिया उनका बनता है कहना कि आपने मेरी इतनी अच्छी परवरिश की, ठीक है। लेकिन क्या इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद की तारीफ बनती है? नहीं, उनकी तारीफ नहीं बनती, उनका शुक्रिया बनता है। फिरौन जो है उसने मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश की, उसने मूसा अलैहिस्सलाम की परवरिश की, तो मूसा अलैहिस्सलाम का रिटर्न में उनका क्या बनता है? शुक्रिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको शुक्रिया किया भी, जब उसने अपना एहसान दिलाया कि हमने तुम्हें बहुत जो है तुम्हारी परवरिश की, तुम्हें पाला पोसा, तुम्हें बड़ा किया, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने रिटर्न में उनको शुक्रिया किया। तारीफ तो नहीं की कि तुम बहुत अच्छे हो, तारीफ नहीं की उनकी, सिर्फ उनका शुक्रिया कहा। हम यहाँ पे अपनी जो दुनिया है जिसमें हम रहते हैं, इसमें जो चीजें हैं, जो लोग हैं, उनका या तो शुक्र किया जाता है या उनकी तारीफ की जाती है। एट ए टाइम दोनों चीजें इकट्ठी नहीं होती, ठीक है। मोस्टली केसेस में ऐसा ही होता है। अगर हम इस्तेमाल करें वर्ड अल-मद्दाहुन या अल-शुक्रुन, ठीक है, ये दो वर्ड है अगर किसी चीज की आपने तारीफ करनी है। जैसे मैं कहती हूँ मेरे पास गाड़ी है और मोटरसाइकिल है, ठीक है, तो क्या मतलब है कि मैं एट ए टाइम दोनों को इकट्ठा चला रही हूँ? नहीं ना, एक टाइम पे गाड़ी चलाऊंगी, एक टाइम पे बाइक चलाऊंगी। कभी मुझे बाइक की जरूरत है, कभी मुझे गाड़ी की जरूरत है, ठीक है। मतलब दोनों दो डिफरेंट चीजें हैं और उनकी अलग अलग वक्त में आपको जरूरत पड़ रही है। अगर अल्लाह ताला यहाँ पे अल्हम्द यूज ना करते, बात तो तारीफ और शुक्र की है ना, अल्लाह कह लेते अल मद्दाहुन शुक्रुल रब्बिल आलमीन, दोनों वर्ड्स यूज कर रहे ना, मेरी अरबी को इग्नोर करना है, बात समझनी है कि तारीफ और शुक्र सिर्फ रब्बुल आलमीन के लिए है, तो बात फिर भी समझ आ जाती, मतलब पूरा हो जाता। लेकिन फिर एक खराबी रहती है अंदर। वो खराबी पता क्या है? वो खराबी ये है कि किसी टाइम अल्लाह की तारीफ करनी है और किसी टाइम अल्लाह का शुक्र करना है। जैसे मैंने कहा मेरे पास दो चीजें हैं, मेरे पास दो फोन है, एट अ टाइम मैं दोनों फोन नहीं चला सकती। जरूरत पड़नी है तो एक फोन इस टाइम पे चलेगा, जरूरत पड़नी है तो दूसरा फोन उस टाइम पे चलेगा, ठीक है। दो चीजें हैं, एट अ टाइम दोनों नहीं हो रही, एक वक्त पे एक काम हो रहा है, दूसरी पे दूसरे पे काम हो रहा है। अगर ये दोनों वर्ड्स अल्लाह यहाँ इकट्ठे यूज कर लेते तो उसका मतलब ये बनता कि कुछ बातों में अल्लाह की तारीफ करनी है और कुछ बातों में अल्लाह का शुक्र करना है, दोनों चीजें इकट्ठी नहीं आ सकती। बात समझ आ गई यहाँ पे? लेकिन अल्लाह ने अरबी को इतना, रब की जुबान परफेक्ट है, इतना अल्लाह ने इसमें वुसअत रखी है। हम उर्दू में दो अल्फाज के मोहताज हैं इन शुक्र और तारीफ को बयान करने के लिए, लेकिन अरबी में इसके लिए हम्द का वर्ड यूज किया जाता है, अल्हम्दु, यानी तमाम तारीफें और तमाम शुक्र ये इस एक वर्ड में आ गया है। और हर वो चीज जो अल्लाह ने आपको दी है वो हम समझते हैं जैसे कोई मुसीबत आ गई तो उस मुसीबत पे भी उसकी भी तारीफ बनती है, ठीक है। मुसीबत की भी तारीफ भी बनती है, शुक्र भी बनता है। मुसीबत की तारीफ कैसे बनती है कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि तू इस मुश्किल के, ये जो तुमने मेरे को मुश्किल भेजी है, इस मुश्किल के बदले अल्लाह तो मेरे लिए आसानियां करेगा। और किस हिकमत से अल्लाह आप मेरी जिंदगी को डील कर रहे हैं, आपका इस पे शुक्र है, इस पे शुक्र भी है। और अल्लाह कितने प्यार से आप इसको डील कर रहे हैं, कितने तरीके से डील कर रहे हैं, कितनी मुश्किल भी कितनी ऑथेंटिक दे रहे हैं, मुश्किल भी कितनी प्रिसाइज करके दे रहे हैं। अल्लाह तारीफ बनती है आपकी इस पे। बात समझ आ रही है? सो अल्लाह आपकी और मेरी जिंदगी में अगर मुसीबतें भेज रहा है, अगर तकालीफ है, अगर खुशियां हैं, व्हाटएवर जो भी हमारी जिंदगी में हो रहा है, उसमें एट अ टाइम शुक्र भी बनता है और उसकी तारीफ भी बनती है। ऐसा नहीं हो सकता कि दोनों, अगर फर्ज कर ले हम अरबी में कह देते हैं कि भाई अल्लाह अल-मद्दाहुन या अश-शुक्र, दोनों अलग-अलग कह देते हैं, तो इसका मतलब बनेगा कि अल्लाह अच्छा, जब मुझे खुशियां मिलेंगी ना तो उन पे शुक्र बनेगा, जब आप मुझे कुछ देंगे तो उसमें भी मेरी आपकी तारीफ बनती है, ठीक है। अगर यहाँ पे भी सच बात है कि पहली लाइन में भी यूज हो जाता है ये वर्ड, तो इसका मतलब फिर यही बनता ना कि जब खुशियां मिलेंगी तो फिर शुक्र कर लेना है, और जब तकलीफ मिलेगी तो तब मैं जो है ना, जब मुश्किलात आएंगी, खुशियां नहीं होंगी, तो तब मैं जो है वो सब्र कर लूंगा, या शुक्र और तारीफ दो डिफरेंट सिचुएशंस के अंदर मुझे करनी पड़ेगी, ठीक है। लेकिन अल्लाह ने इन दोनों को एक साथ रख दिया है, एक ही वर्ड में रख दिया है। कुरान की हमें यहाँ से हिकमत, कुरान का प्रिसाइज होना, और कुरान इतनी किताब है उसका समझ आता है कि तारीफ और शुक्र को एक में रख दिया कि मुश्किलात हो, खुशियां हो, उदासियां हो, जिंदगी में कुछ भी चल रहा हो, आपकी जिंदगी मुसीबतों से भरी हुई है ना, फिर भी आपने उसमें अल्लाह की तारीफ करनी है पहले, कि अल्लाह तेरी तारीफ बनती है इस चीज पे कि तुझे पता था मैं जहन्नुम में जाऊंगी, अल्लाह तूने कितने अच्छे, खूबसूरत और एहसन तरीके से मुझे कुरान के साथ जोड़ दिया,
اللہ میری اگر ماں بھی یہاں پہ ہوتی نا تو وہ بھی مجھے ڈنڈے کے زور پہ میرے سے یہ گناہ چھڑواتی، لیکن اللہ آپ نے کیسے ایک طریقہ کار کے ساتھ ایک میتھڈ کو فالو کرتے ہوئے اللہ آپ نے وہ انسان میرے قریب لایا، اس بندے کی یہ بات آپ نے اپنے اس کے منہ سے نکلوائی، اور پھر میرا یہ گناہ آپ نے مجھ سے دور کیا۔ اللہ اس پہ کلیپنگ بنتی ہے، اس پہ تعریف بنتی ہے آپ کی کہ آپ نے کیسے میری زندگی کو مینج کیا ہے۔ اور دوسرا، اللہ آپ کا شکر ہے، اللہ آپ کا احسان ہے کہ آپ نے یہ کر دیا۔ ٹھیک ہے، مصیبتوں پہ بھی شکر بنتا ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہمیں کو پوچھتے ہیں آپ کیسے ہیں، ہم کہتے ہیں 100 مسئلے بتاتے ہیں، اس کے بعد الحمدللہ ٹھیک ہوں۔ ٹھیک ہے، ہمارے الحمدللہ پہ بھی استغفار بنتا ہے، جیسا ہم الحمدللہ کرتے ہیں، یہاں درد ہے وہاں درد ہے وہاں درد ہے، الحمدللہ ٹھیک ہوں، یہ الحمدللہ نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، ہم نے الحمدللہ کو محسوس کرنا ہے آج سے۔ میں اگر تکلیف میں ہوں، میں دکھ میں ہوں، میں فجر آپ رو رہی ہیں اور کوئی آپ سے پوچھتا ہے آپ کیسی ہیں، آپ جب کہیں گی نا الحمدللہ، وہ ٹائپ کریں گے، جب آپ لکھیں گی آپ نے فیل کرنا کہ آ رہی ہیں، وہ رب جس نے مجھے ان حالات میں رکھا ہے اس کی تعریف بنتی ہے، وہ لائق ہے اس چیز کے کہ اس کی تعریف کی جائے۔ اور اب میں آپ کو ایک اور بات بتاتی ہوں، ہمیں شاید یہ لگتا ہے کہ ہم اللہ ہماری تعریف کا محتاج ہے، ہمیں شاید یہ لگتا ہے کہ ہم اللہ کی تعریف نہیں کریں گے تو تعریف نہیں ہوگی اللہ کی۔ ایک بہت اوتھینٹک یہاں پہ ایکسپلینیشن انشاءاللہ ہم کریں گے کہ آپ کو سمجھ آئے گا کہ قرآن تو واقعی ایک ایسی زبان ہے، اس میں عربی یوز ہوئی ہے جس کی جو کہ ایک ورڈ کو کم یوز کر کے اپنے معنی میں وسعت رکھتی ہے۔ ٹھیک ہے، اب دو ڈفرینٹ معنی تو ہم نے سمجھ لیے کہ المداح یا پھر الشکر، ان دونوں علیحدہ علیحدہ استعمال ہوتے تو کیا حساب ہوتا، اور وہ معنی پریسائز نہ دیتے تو دین اللہ نے اس کے لیے الحمد کا ورڈ جو ہے وہ یوز کیا ہے۔ اچھا، اب دیکھتے ہیں آگے کہ یہاں پہ بات کیا ہوئی، الحمدللہ ہے کیا۔ اس کے لیے پہلے ہمیں ایک چھوٹی سی چیز سمجھنی ہوگی۔ عربی کے اندر 3 چیزیں ہوتی ہیں، کلمے میں 3 چیزیں ہوتی ہیں، اسم، فعل اور حرف ہوتا ہے۔ ہم نے اسم اور فعل کو ذرا تھوڑا سا ہلکا سا تھوڑا چیک کرتے ہیں۔ اسم جو ہوتا ہے، پہلے فعل کو دیکھتے ہیں، چلیں۔ فعل جو ہوتا ہے، فعل اس میں ٹینس پایا جاتا ہے، سب کو پتا ہے، جو گرامر نہیں پڑھتے ان کو پتا ہے۔ فعل جو ہوتا ہے اس میں ٹینس پایا جاتا ہے، اس میں زمانہ ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، مطلب میں کہتی ہوں کھایا، میں کھا رہی ہوں، میں کھا چکی ہوں، ٹھیک ہے، یا میں کھاؤں گی، 3 چیزیں ہوگی، یا تو وہ ماضی میں کام ہو رہا ہے، یا وہ حال میں ہو رہا ہے، یا وہ مستقبل میں ہوگا۔ اسم کے اندر نا کوئی ٹینس نہیں ہوتا۔ جیسے میں کہتی ہوں میز، میز کا کوئی ٹینس ہے کہ میز جو ہے وہ ابھی ہے، میز کل ہوگا، میز پرسوں ہوگا، نہیں، میز کا کوئی ٹینس نہیں ہے۔ اسم کوئی ٹینس نہیں رکھتا اپنا، اسم کا کوئی ٹینس نہیں ہوتا، کوئی زمانہ نہیں ہوتا، لیکن فعل میں زمانہ موجود ہوتا ہے۔ ایک چیز جس میں زمانہ موجود ہوتا ہے اس کے اندر جو جس زمانے میں جو کام ہو رہا ہے نا، وہ کام کرنے والا بھی موجود ہوتا ہے۔ یہ ٹھیک ہے، اگر کوئی بندہ، اگر آپ کہتی ہیں میں پڑھ رہی ہوں، تو کون پڑھ رہا ہے؟ آپ پڑھ رہی ہیں نا، تو آپ فاعل ہے نا، ٹھیک ہے، آپ کے اوپر کام ہو رہا ہے، آپ کام کر رہی ہیں تو آپ فاعل ہے۔ فعل کے اندر فاعل ضروری ہوتا ہے، کام کرنے والا ضروری ہوتا ہے، جس پہ کام ہو رہا ہے وہ کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں بھی ہوتا، لیکن فاعل مسٹ ضروری ہوتا ہے۔ اسم کے اندر فاعل بھی نہیں ہوتا۔ میز ہے، میز کا کیا فاعل ہوگا؟ کچھ بنتی ہے سینس؟ نہیں بنتی۔ مجھے ایک نوٹس کریں گے، جو حمد ہے، الحمد، یہ اسم ہے کہ فعل ہے؟ یہ اسم ہے، یہ اسم ہے۔ اس میں اللہ کہہ رہے ہیں تمام تعریفیں، یہ اسم ہے، اس میں کوئی ٹینس نہیں پایا جا رہا، اس میں کوئی زمانہ نہیں پایا جا رہا، اور نہ ہی اس کو کوئی فاعل ہے۔ کیا سمجھ آ رہی ہے؟ کیا سینس سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ یہاں کہہ رہے ہیں، یا کچھ لوگ نان مسلم یہ کہتے ہیں نا کہ اللہ کو ہماری تعریفوں کی کیا ضرورت ہے؟ بھائی تم کس رب کی عبادت کرتے ہو جو تم سے عبادت کا تقاضا کرتا ہے کہ تم عبادت کرو؟ کیا اسے تمہاری عبادت کی ضرورت ہے؟ تم 24 گھنٹے اس کی عبادت کر رہی ہوتی ہو، کیا اسے تمہاری عبادت کی ضرورت ہے؟ ٹھیک ہے، مطلب کیا کس خدا کو تم مانتی ہو کہ وہ تو عبادت کہتا ہے کہ وہ خود کہتا ہے کہ میری تعریف کرو، اور جو بندہ خود کہتا ہے میری تعریف کرو وہ تو متکبر ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو وہ رب کیسے؟ بہت اس کو جواب دینے کے لیے نا اس بندے کو صرف الحمد کہنا کافی ہے، صرف الحمد کہنا کافی۔ کیسے؟ اللہ نے یہاں پہ فعل یوز نہیں کیا، اللہ کہہ سکتے تھے نحمد للہ رب العالمین، ہم حمد کرتے ہیں رب العالمین، ہو سکتا تھا نا، پھر وہ ہم نحمد فعل ہو جاتا، فعل استعمال ہو جاتا۔ یہاں استعمال ہے، مطلب اللہ کہہ رہے ہیں کہ میں میری جو تعریف ہے نا وہ کسی زمانے کی محتاج نہیں ہے،
मतलब कुछ लोग ये समझते हैं ना कि मैं अल्लाह की किताब पढ़ रही हूँ, मैं ये जिक्र कर रही हूँ, मैं लोगों को पढ़ा रही हूँ, मैं अल्लाह की हम्द बयान कर रही हूँ। अल्लाह ने यहाँ पे ये कहा है पहले पॉइंट में कि मैं तुम्हारी तारीफ का मोहताज नहीं हूँ। यहाँ फाइल मौजूद नहीं है, यहाँ करने वाला मौजूद नहीं है। इसका मतलब ये है कि जब तुम मौजूद नहीं थी तब भी अल्लाह की तारीफ हो रही थी, जब तुम मौजूद हो तब भी अल्लाह की तारीफ हो रही है, और जब तुम मौजूद नहीं रहोगी तब भी अल्लाह की तारीफ हो। तारीफ के लिए किसी फाइल की जरूरत ही नहीं है, उसको किसी की जरूरत नहीं है कि वो अपने मुंह खोले और उसकी तारीफ करे। ये कायनात और इसकी हर चीज मुंह बोलता सबूत है कि वो उसकी तारीफ करती है, और अल्लाह तारीफ के लिए इस कायनात का भी मोहताज नहीं है। वो इतना परफेक्ट है अपनी तारीफ के अंदर कि वो मेरा या आपका, हमारा कुरान पढ़ना या कुरान पढ़ाने का वो मोहताज नहीं है। आप कुरान नहीं पढ़ेंगे तो क्या उसका कुरान नहीं पढ़ा जाएगा? आप उसकी तारीफ नहीं करेंगे तो क्या उसकी तारीफ नहीं की जाएगी? ऐसा नहीं है। अल्लाह कहते हैं मैं तुम्हारी तारीफ का मोहताज नहीं हूँ, मैं तुम्हारी इबादतों का मोहताज नहीं हूँ, मैं नहीं हूँ इस चीज का मोहताज कि तुम मेरा कुरान पढ़ो, मैं नहीं हूँ मोहताज कि तुम मेरा कुरान पढ़ाओ। तुम नहीं पढ़ाओगी तो 100 और लोग पढ़ा लेंगे, करोड़ों पढ़ा लेंगे। तुम नहीं पढ़ोगी तो लाखों लोग अल्लाह इस रास्ते पे ले आएगा जो उसके दीन का काम करने वाले होंगे। तुम नहीं करोगी उसकी गुलामी तो करोड़ों लोग उसकी गुलामी के लिए बैठे हैं। तुम उसकी तारीफ बयान नहीं करोगी तो लाखों करोड़ों दुनिया के लोग हैं जो उसकी तारीफ बयान कर रहे हैं हर लम्हे। अल्लाह आपका और मेरा मोहताज नहीं है। अगर अल्लाह ने मुझे और आपको इन कामों के लिए चुना है तो ये उसका एहसान है, ये उसका शुक्र है कि उसने हमें चुन लिया है। ठीक है, अब आपको फाइल के समझ आ गई। हम फाइल का मतलब क्या था। दूसरा जमाना, ठीक है, जमाना भी नहीं है इधर, टेंस भी नहीं है। मतलब जब ये कायनात नहीं थी तब भी उसकी तारीफ थी, जब ये कायनात बनी है तब भी उसकी तारीफ है, और जब ये कायनात नहीं रहेगी तब भी उसकी तारीफ बाकी रहेगी। वो ना तो अपनी तारीफ का महलूकात का मोहताज है कि महलूकात होंगी तो उसकी तारीफ होगी, और ना ही वो किसी और इंसान का मोहताज है, ना ही वो इस जमाने का मोहताज है, ना ही वो वक्त का मोहताज है, ना ही मतलब आप अल्लाह ने यहाँ पे एंड कर दिया है इसमें वुसअत का कि हर चीज में, हर चीज का, किसी एक चीज का भी रत्ती बराबर मोहताज नहीं है कि वो होगा तो उसकी तारीफ होगी। अब आपको समझ आ रहा है यहाँ पर मैं क्या है, आप और मैं क्या है। हमारी जो मैं है वो खत्म ही नहीं होती, मैंने ये कर दिया और मैंने वो कर दिया, और क्रेडिट लेने पे भागते हैं हम कि मुझे क्रेडिट मिले, मैं ये काम कर रही हूँ। हम कुछ भी नहीं कर रहे, हम कुछ भी नहीं कर रहे, हम कुछ भी नहीं कर रहे। ठीक है, अगर आपको मुझे 2 लफ्ज किसी चीज के आ गए हैं ना तो इसमें हमारी कोई तारीफ नहीं है। जिस जुबान को इस्तेमाल करके हम बोल रहे हैं, अगर हम ये कहें हमारी है जुबान तो हमारी है, ये कुव्वत थोड़ी जो मैं बोल रही हूँ ये बोलना मेरा हो सकता है, लेकिन जो पीछे कुव्वत मुझे जिसने दी है वो किसने दी है? अल्लाह ने दी। अगर अल्लाह अभी जुबान बंद कर दे तो आप बोल सकती है? नहीं बोल सकती। अगर आपको ये लगता है कि आप बहुत अच्छी हैं किसी चीज के अंदर तो वो किसने अच्छा रखा है आपको? अल्लाह ने आपको अच्छा रखा है, तो उसके बनती है तारीफ, उसका बनता है शुक्र। अपने एक चीज, जब कोई बंदा आपकी किसी भी मामले में तारीफ करे ना तो उसी लम्हे अपने आप को ये सुनवाया करें कि वो ही है रब्बुल आलमीन और उसी की है तमाम तारीफें, मेरी तो कोई तारीफ नहीं है। अगर वो मुझे ये तौफीक ही ना दे तो कैसे हो सकता है? फर्ज करें यहाँ पे अगर बंदा कहता है कि मैं बड़ा बोल रही हूँ, ठीक है फॉर एग्जाम्पल, और ये अगर आप सुनने वाले अल्लाह लेके ना आए तो मैंने किसको सुनाना? सोचने की बात है ना, मेरे पास जो चीज है मैं किसको सुनाऊंगी अगर अल्लाह आपको ना लेके आए तो। और अगर फर्ज करें मेरी ही जुबान अल्लाह बंद करवा दे तो मैंने इल्म का जो इल्म मेरे पास है उसको मैंने क्या कब्र में लेके जाना, क्या करना है जब उससे मैं नेकी ही नहीं ले पाऊंगी तो? ठीक है, समझ आ रही है? तो मेरा और आपका तो कुछ भी नहीं है। पहली चीज ये समझनी है, सारी तारीफें, सारी इज्जतें, सारे कमाल और सारी हम रब्बुल आलमीन के लिए। ठीक है, अच्छा जी, ये हमें इसमें समझ आ गया। अब एक और चीज समझते हैं, यहाँ पे एक हुक्म का एलिमेंट भी हम समझते हैं। अल्लाह यहाँ ये कह सकते थे कि अल्लाह हुक्म दे सकते थे कि तारीफ करो, ठीक है, तारीफ करो रब्बुल आलमीन की, ये भी हो सकता था, लेकिन अल्लाह ने ये भी इस्तेमाल नहीं किया। वजह, अक्सर अल्लाह कुरान पाक में कहते हैं ना इबादत करो, ठीक है, कहते हैं ना आबुद, इबादत करो। अब क्यों अल्लाह ऐसे कहते हैं, हुक्म क्यों देते हैं? जब आप किसी चीज का हुक्म देते हैं ना उसका मतलब ये होता है कि हुक्म दे दिया है, आपने करना है तो कर लो, नहीं करना तो ना करो। ठीक है, आप अपनी माँ अपने बच्चे को कहते हैं बेटा पानी देना, बेटा पानी देना, उसकी मर्जी है, आपने कह दिया कहना था, उसकी मर्जी है, वो दे पानी या ना दे पानी, है ना, उसकी मर्जी है ना। आपने किसी को भी कोई काम का हुक्म दिया है
تو وہ اس کے پاس آپشن موجود ہے. جب اللہ ہمیں عبادت کا حکم دیتے ہیں تو ہمارے پاس آپشن ہوتا ہے. اگر ہم اس کے غلام ہوئے تو ہم عبادت کر لیں گے, اگر ہمیں غلام نہ ہوئے تو ہم عبادت نہیں کریں گے. ٹھیک ہے. اللہ یہاں پہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ تعریف کرو, رب العالمین کی تعریف کرو, جو رحمان اور رحیم ہے اس کی تعریف کرو, ایسے کہہ سکتے تھے, کرو تعریف. لیکن وہ پھر ہم پہ ہوتا, ہم تعریف کرتے یا نہ کرتے, پھر تو محتاج ہو جاتے اللہ ہمارے, نعوذ باللہ, ہے نا, کہ آپ اللہ ہمیں حکم دے رہے ہیں کہ تعریف کرو, تعریف کرو. ٹھیک ہے, مطلب آپ سے مخاطب ہے اللہ, تعریف کرو. جب آپ کسی سے فرض کریں, جب آپ بناتے ہیں, یہ امر کا ٹینس بناتے ہیں, تو آپ کو ضروری ہوتا ہے سامنے کوئی موجود ہو, جس کو آپ حکم دے رہے ہیں وہ موجود ہو سامنے آپ کے, ضروری ہے, وہ بندہ ضروری ہے, فائل ضروری ہے. جب اللہ یہ کہتے ہیں حمد کرو, تعریف کرو, اٹ مینز اللہ کسی سے مخاطب ہے, اس کو کہہ رہے ہیں تعریف کرو. یہاں اللہ نے امر کا استعمال نہیں کیا, حکم کا استعمال نہیں کیا. اللہ کسی کو حکم نہیں دے رہے کہ تعریف کرو. سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ آپ کو حکم نہیں دے رہے آپ تعریف کرو. کیوں؟ اللہ نے کہا میں محتاج ہی نہیں ہوں تمہارا کہ تم میری تعریف کرو. میں تمہیں کیوں حکم دوں, میں تمہیں کیوں حکم دوں کہ تم میری تعریف کرو؟ کیا میں محتاج ہوں تمہاری تعریف کا؟ جب ہمیں پانی کی ضرورت ہوتی ہے نا, ہم پانی پھر مانگتے ہیں. اللہ کو ضرورت ہی نہیں ہے ہماری تعریف کی, اللہ کیوں حکم دے؟ اللہ نے حکم دیا ہی نہیں ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے, اللہ نے کہا یہ چیز, اور حکم اس چیز کا دے رہا تھا جو چیز کہہ رہے ہیں جو آپ کے پاس موجود نہیں ہے اور آپ اس کا حکم دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, اللہ کے پاس تعریفوں کے انبار لگے ہیں. اللہ کو نہیں ضرورت کسی کی تعریفوں کی, کہ آپ اللہ کے پاس کمی ہو گئی تعریف کی تو اللہ کسی سے تعریف کہہ رہے ہیں کہ دو بھی تم مجھے یہ دو. ٹھیک ہے, ایک چیز یہ.